डॉक्टर से चेकअप करवा कर आई थी। वो माँ बनने वाली थी। वो ये खुशखबरी अपने शोहर को देना चाहती थी, लेकिन शोहर ने घर आते ही चीखना शुरू कर दिया, चली जाओ मेरी नज़रों से दूर, मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहता। वसीम अपनी बीवी को गालियाँ दे रहा था, वो बीवी जो कुरान की हाफिज़ा थी। तुमसे शादी करना मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। मैं ही पागल था जो तुमसे शादी की। महविश ने कहा, वसीम हुआ क्या है? वसीम ने जवाब दिया, बस खुदा के लिए माफ़ करो तुम मुझे। मैंने तुम्हें जो तावीज़ ला कर दिया था वो तुमने फेंक दिया। फिर दम किया हुआ पानी पीर साहब ने दिया था जो तुमने पिया तक नहीं। तुम नाफरमान बीवी हो महविश। महविश ने कहा, वसीम अगर मैं तावीज़ ना पहनूं तो नाफरमान, अगर मैं दम किया हुआ पानी ना पीऊं तो मैं नाफरमान। ये क्या जहालत है वसीम, मैं पढ़ी लिखी अकल रखने वाली औरत हूँ। तुम ये किस तरफ लेकर जा रहे हो मुझे? और तावीज़ मैं इसलिए पहनूं कि तावीज़ पहनने से मैं जल्दी माँ बन जाऊंगी और बच्चा जो होगा वो लड़का ही होगा। वसीम को गुस्सा आया, बदबख्त औरत, अपने शोहर से ज़बान लड़ा रही हो। अरे ओ बदबख्त, इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठूं, उठ और निकल जा मेरे घर से। महविश ने कहा, वसीम बात कुछ नहीं है जो आप इतना कुछ बोल रहे हैं। वसीम ने कहा, मैं तावीज़ छोड़कर जहर भी ला कर दूं, तुमको मेरा ताबे होना चाहिए। मैं शोहर हूँ तुम्हारा, समझी तुम? महविश ने कहा, वसीम लेकिन आप हक पर नहीं हैं। ना दम किया हुआ पानी मुझे लड़का देगा और ना ही आपके तावीज़ से मैं जल्द माँ बनूंगी। वसीम ने थप्पड़ मारा, बालों से घसीटते हुए महविश को घर से बाहर निकाल दिया, क्योंकि उसका पारा 7वें आसमान को छू रहा था। काफिर औरत, चली जाओ मेरे घर से। वो उठी और आंसू साफ करने लगी। वसीम आप गलत कर रहे हैं। आप किस ज़माने में जी रहे हैं? क्यों कर रहे हैं ऐसा? मेरी बात तो सुन लें। सारा मोहल्ला बाहर इकट्ठा हो चुका था। महविश रो रही थी। वसीम देखो, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ, मेरी बात तो सुन लो। वसीम ने पीर साहब को फ़ोन किया, बाबा मुर्शिद, मेरी गुस्ताख बीवी ने वो दम किया हुआ पानी फेंक दिया है, मैं इसे तलाक दे दूंगा। मुर्शिद बाबा ने कहा, पुत्र ये गलत है, वो नहीं पीना चाहती तो ना पिए, तुम उसको मेरे पास लेकर आओ, मैं चिल्ला करूंगा इसके नाम का। वसीम ने कहा, बस मुर्शिद जी, तलाक दूंगा मैं इस बदबख्त को। महविश जो 2 महीने की हामला थी, चेहरे पर शोहर की बेदर्दी के जख्म लिए बूढ़े माँ बाप के दर पर जा बैठी। माँ ने सीने से लगाया, हाय रे मेरी शहजादी पे क्या जुल्म ढाया, क्या जुल्म ढाया जालिम इंसान ने। बाप कमरे में बैठा माँ बेटी की बातें सुन रहा था। वो दिन याद कर रहा था जब महविश दुनिया में आई थी, कितनी खुशियाँ मनाई गई थी बेटी की पैदाइश पर। और कोई जालिम बेटी को कलमे पढ़कर खुदा को गवाह बनकर ले गया और फिर जुल्म ढाने लगा। महविश ने रोते हुए कहा, अम्मी जान, वो इंसान कितना बुरा है। एक तावीज़ और दम वाले पानी पर यकीन था उसको। एक छोटी सी बात पे उसने मुझे मारा, गालियाँ दी और घर से निकाल दिया। माँ ने कहा, मेरी बच्ची सब्र कर, अल्लाह बेहतर करेगा। सबने वसीम को समझाया कि महविश माँ बनने वाली है, घर की बात है, मसला सुलझा लो, क्यों बात को बढ़ा रहे हो। लेकिन वसीम ने एक अजीब शर्त रखी। उसने अपनी जहालत को यूं बयान किया कि महविश को मेरे साथ जाकर मेरे मुर्शिद के हाथों बैत करना होगा। महविश ने कहा, वसीम देखो, यह हमारे घर का मामला है, इसमें क्यों किसी अजनबी को लेकर आ रहे हो। वसीम ने कहा, वो अजनबी नहीं है, मेरे मुर्शिद हैं। महविश ने कहा कि वसीम, तुम्हारी माँ अभी जिंदा है, तुम्हारा बाप अभी जिंदा है, तुम ये क्यों नहीं कहते मेरे माँ बाप के साथ रहो, ये क्यों कहते हो कि मुर्शिद के हाथ चूम कर बैत करो। वसीम ने एक बार फिर सबके सामने गालियाँ देना शुरू कर दी। बात बढ़ते बढ़ते तलाक तक जा पहुंची और इल्ज़ाम धर दिया कि उसके पेट में पलने वाला बच्चा मेरा है ही नहीं। फैसला तलाक पे ख़त्म हुआ। महविश रोती हुई किसी मर्द की जहालत, किसी मर्द की अना के हाथों कुर्बान होती, दागदार दामन लिए, तलाक का धब्बा माथे पे सजाए, किस्मत को रोती हुई चली गई।
وسیم اکڑ کر گالیاں دے رہا تھا۔ بدذات عورت، شوہر کی عزت کرنا نہیں آتا، ایسی عورت کو کاٹ ڈالنا چاہیے۔ وسیم کے ماں باپ نے کہا، پتر تم نے غلط کیا ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وسیم نے کہا، آپ لوگوں کو نہیں پتا، وہ خود کو پتا نہیں کیا سمجھتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، وسیم نے ایک اور شادی کر لی۔ مہوش نے بھی دوسری شادی کی۔ اس بار جو لڑکا ملا تھا وہ ایک سچا مسلمان تھا۔ پڑھا لکھا تو وہ اتنا نہیں تھا، لیکن اسلام کو بہت قریب سے جانتا تھا۔ مہوش حافظ قرآن تھی۔ مدثر مہوش سے قرآن کی تلاوت سنا کرتا تھا۔ مہوش کو اللہ نے بیٹا دیا جو وسیم سے تھا۔ دوسرے شوہر مدثر نے اسے بھی سینے سے لگایا اور کہا، مہوش میری جان، اپنا ماضی ایک برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ، ہر کوئی اپنے کیے کا جواب دہ ہوگا اللہ کے حضور۔ مدثر کا سایہ مہوش کے لیے سکون تھا۔ وسیم آج بھی ماں باپ سے الگ رہتا تھا، لیکن وہ تعویذ اور بابا مرشد پر یقین رکھنے والا آج بھی تھا۔ وسیم کی دوسری بیوی پہلے بھی طلاق یافتہ تھی۔ اس نے سوچا، پہلے ہی معاشرے کی سرد ہوا جھیل کے آئی ہوں، اب جو شوہر کہتا ہے وہی کروں گی۔ کبھی جو بخار ہو جاتا، سر درد ہو جاتا تو وسیم اپنی بیوی کو لے کر مرشد کے پاس چلا جاتا۔ وہ مرشد وسیم کی بیوی، جس کا نام اقصیٰ تھا، اس پر دم کرتا، اس کا ہاتھ پکڑتا تو اقصیٰ شرم کے مارے، درد ہوتا بھی تو خاموش رہتی۔ اس کو اس مرشد سے ڈر لگنے لگا تھا۔ اقصیٰ کو پہلے ایک شوہر چھوڑ چکا تھا، مگر اب وہ سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ وہ خاموش رہتی، سخت لہجے وسیم کے خاموشی سے سہ لیتی۔ ادھر مہوش اپنے شوہر کے ساتھ عمرے پہ گئی۔ اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس کا شوہر اسے پلکوں پر بٹھا رکھتا تھا۔ مہوش بہت خوش تھی۔ وسیم اپنی بیوی اقصیٰ کو لے کر ایک دن مرشد صاحب کے پاس گیا کہ مرشد جی دعا کریں ہمارا بیٹا ہو۔ مرشد نے اقصیٰ کے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور آنکھیں بند کر لیں، کچھ پڑھنے لگا۔ کہنے لگا، اپنی بیوی کو 20 دن لگاتار لے کر آؤ، میں دعا کروں گا، بیٹا ہی ہوگا۔ اقصیٰ بہت روتی تھی کہ اے اللہ، میرے شوہر کو سمجھ بوجھ عطا کر، وہ غیر مرد سے مجھے چھواتا ہے، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، میں کیا کروں؟ اقصیٰ جیسی نہ جانے کتنی ہی لڑکیاں اس مرشد کے پاس جانے پر مجبور تھیں۔ کچھ دن گزرے، وسیم کام میں مصروف رہنے لگا۔ مرشد وسیم کے گھر آ جاتا، اقصیٰ کو عجیب و غریب نظروں سے دیکھتا۔ ایک دن اقصیٰ نے وسیم کو بتانا چاہا، لیکن وسیم کا یقین اتنا مرشد پر پکا تھا کہ وہ کچھ سننا ہی نہیں چاہتا تھا۔ بچے کی پیدائش کے دن نزدیک آ رہے تھے۔ وسیم ایک دن گھر میں نہیں تھا۔ اقصیٰ سو رہی تھی تو مرشد گھر آئے۔ انہوں نے اقصیٰ کے ساتھ بدتمیزی کرنا چاہی، اتنے میں وسیم گھر پہنچ گیا۔ دیکھا کہ مرشد اقصیٰ کے کمرے سے نکل رہا ہے۔ اس کا شک یقین میں بدل گیا۔ اس نے کہا، مرشد اور اقصیٰ میں غلط تعلقات ہیں۔ غصے میں پاگل ہو کر مرشد کو تھپڑ مارے، گالیاں دی۔ اقصیٰ ڈر گئی۔ وسیم کیا ہوا؟ اس نے کلہاڑی اٹھائی اور اقصیٰ کے سر پر دے ماری۔ بے غیرت عورت، یہ کام کرتی ہو میرے پیچھے؟ اقصیٰ وہیں پہ دم توڑ گئی اور بچہ پیٹ میں ہی دم توڑ گیا۔ مرشد فرار ہو گیا۔ محلے والوں کو پتہ چلا، سب اکٹھے ہو گئے۔ نیوز چینل بھی پہنچ گئے۔ ٹی وی پہ چلتی ہوئی نیوز دیکھنے کے بعد کہ شوہر نے بیوی کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا، مہوش بھی نیوز دیکھ رہی تھی۔ وسیم کو دیکھا اور چیخیں مارنے لگی۔ وہ ڈر گئی تھی۔ یا اللہ، اس بدبخت نے کسی معصوم کو مار ہی ڈالا۔ آخر کیا قصور تھا اقصیٰ کا؟ کیا قصور تھا مرشد کا؟ اور کیا قصور تھا مہوش کا؟ ایک جاہل مرد کی جہالت نے ایک بچے کو ماں کے پیٹ میں ہی دفن کر دیا۔ کاش کہ نماز اور قرآن کے بارے میں میاں بیوی بات کرتے، نہ کہ مرشد اور پیر کے بارے میں۔ اللہ کے احکامات کیا ہیں، ہمیں ان پر چلنا چاہیے۔ یا اللہ، ہم سب کو راہ ہدایت پر چلا۔ آمین۔